दिन में 2 ड्रेस तब्दील करके गुनाहों के अड्डों को आबाद करने वालों, एक दिन में 3 मर्तबा पेट भर करके खाने वालों, और कभी जिना के अड्डे को, कभी शराब के अड्डे को, कभी जुए के अड्डों को आबाद करने वालों, मेरी कौम के जवानों, तुम सोचते हो कि मुसलमानों पे बुरा वक्त क्यों है? मुसलमान क्यों कट रहा है? मुसलमान क्यों लुट रहा है? मुसलमान क्यों पिट रहा है? मुसलमानों की लाशें बेगौर कफन क्यों है? अरे वो सहाबा, चंद सहाबा, उंगली पर गिने जाने की उनकी तादाद थी जो पहाड़ से नीचे उतरे थे। अगर रसूलुल्लाह के फरमान के खिलाफ उनसे एक काम हो जाए तो 70 लाशें बगैर कफन के वो देखते हैं, और 70 लाशें बगैर कफन के वो ओहद की जमीन पे दफन करते हैं। रसूलुल्लाह के दंदान की शहादत होती है, अमीर हमजा का कलेजा चबाया जाता है। एक फरमान रिसालत के खिलाफ अमल हुआ तो उम्मत पर इतनी बड़ी मुसीबत आती है कि क़यामत तक लोग इस वाक़े को याद कर करके रोते रहेंगे। अब आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, कहाँ वो गुनाह भी नहीं था, कहाँ वो खता भी नहीं थी, मैं तो उसको लग़्ज़िश भी नहीं कहना चाहता, वो मुरादे रसूल को समझने में फहम वहां तक ना पहुंचा दूसरे ग्रुप का, तो ये हालत उम्मत ने देखी। दूसरी बात, उस ग्रुप में 2 ग्रुप हो गए। रसूलुल्लाह ने एक बनाया था, वो 2 हो गए। हुजूर ने एक बनाया था, वो 2 हो गए। तो 2 होने की वजह से कितने मुसलमानों की शहादत हुई। तुम तो 72 फिरकों में बढ़ गए, तुम तो 72 फिरकों में बढ़ गए। हालांकि वो दोनों हक पर थे, यहां तो एक हक पर, बाकी सब बातिल पर है। आप मुझे बताओ तो सही, जिस वक्त उम्मत में फहम तक न पहुंचने की बुनियाद पर सहाबा में 2 ग्रुप हो और रसूलुल्लाह के फरमान के खिलाफ एक अमल हो जाए तो इतनी लाशें तड़पती हैं और इतना बड़ा नुकसान होता है। आज उम्मत मुस्लिमा इतने सारे ग्रुप और फिरकों में बंटने के बाद, फिर उसके बाद रसूलुल्लाह के फरमान के खिलाफ एक अमल नहीं हो रहा है, बल्कि कितने अमल। ज़िना के अड्डों पे कौन नजर आ रहा है ज्यादा? मुसलमानों की तादाद। आप बुरा मत मानना, अल्लाह अकबर। आपको बताऊं, इंटरनेट के हवाले से जब सर्वे हुआ कि सबसे ज्यादा गंदी फिल्में किस मुल्क में देखी जाती है, अगर आज मैं तुम इससे मजमे में हाथ उठवा के पूछूं कि आपका ज़हन क्या बोलता है कि कहां देखी जाती होगी गंदी फिल्में, कोई बर्तानिया का नाम लेगा, कोई अमेरिका का नाम लेगा, कोई और नाम लेगा। लेकिन हकीकत यह है, अपनी सारी गंदगी का जिम्मेदार दूसरों को ठहराने वालों, अपनी सारी जो है वो गलतियों का जिम्मेदार और बार दूसरों के सर डालने वालों, सुन लो उम्मत मुस्लिमा की तबाही का सबब क्या है। अल्लाह अकबर। जब ये सर्वे रिपोर्ट आई कि सबसे ज्यादा गंदी फिल्में कहां देखी जाती है, तो उस मुल्क का नाम आया जो 70 साल पहले कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर इस्लाम के नाम पे बना, जहां की सारी आबादी मुसलमानों की है। यानी जहां मुसलमान जितना ज्यादा है उतनी ज्यादा गंदी फिल्में वहां देखी जा रही है। मैं पूछना चाहता हूं, अपने नबी को कब्र अनवर में दुख दे करके हम सुख जाते हैं, रसूलुल्लाह का कब्र में दिल दुखाकर हम सुकून और इत्मीनान चाहते हैं? नहीं हो सकता ऐसा। आप कहेंगे अमीरुल कादरी हमने कब नबी को दुख दिया, कब तकलीफ पहुंचाई? मैंने कहा मुझसे न पूछो, अपने नबी से पूछो। मेरे नबी खातिमुन नबीयीन सय्यदुल आलमीन फरमाते हैं, लोगों तुम्हारे अमाल हफ्ते में 2 दिन मेरे सामने पेश किए जाते हैं। जब मैं तुम्हें नेकी पर देखता हूं तो खुश होकर तुम्हारे लिए दुआ करता हूं, और जब मैं तुम्हें गुनाह पे देखता हूं तो उससे मेरा दिल दुखता है, मेरे दिल को तकलीफ पहुंचती है। अब मेरा जवान ये चाहता है हालात बदले, हालात डंडों से नहीं बदलेंगे, हालात तलवारों से नहीं बदलेंगे, हालात हथियारों से नहीं बदलेंगे, हम बदल जाएं, नबी को अज़ियत पहुंचाना छोड़ दें, फिर देखना आसमान से कैसे मदद नाजिल होगी। वल्लाह इन अल्लाह वालों की मौजूदगी में खुदा की कसम खाकर कहता हूं, मुसलमान गुनाह छोड़कर अंदर के सच्चे मुसलमान बन जाएं, सिद्दीक का दर्द लाएं, सोज़े अली लाएं, दर्द बिलाल लाएं, और सोज़े उवैस लाएं, उमर की शुजाअत लाएं, उमर के अल्लाहु अकबर, वो
جذبہ ایمان لائیں، عثمان کی سخاوت لائیں، حسین کا مر مٹنے کا جذبہ پیدا کریں، آسمان سے اللہ کی مدد کو زمین پر اترتے دیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ، نعرہ رسالت۔ میرے جوانوں، اللہ کی مدد کیسے آ سکتی ہے؟ ہم تو رسول اللہ کا دل قبر انور میں دکھا رہے ہیں۔ حضور کو قبر میں کیا گزرتی ہوگی جب کوئی جوان کسی لڑکی کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اس کو زنا کی نیت سے پارک میں لے جاتا ہوگا، جب اللہ اکبر عید کی چھٹیوں کے موقع پر مسلمان لڑکے پکنک کے نام پر زنا کے اڈوں کو آباد کرنے کا پلان بناتے ہوں گے، اس وقت رسول اللہ کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی؟ چہرے سے داڑیاں منڈا منڈا کر گٹروں میں پھینک کر کے اسمارٹ بننے والوں، سو کالڈ اسمارٹ بننے والوں، مجھے بتاؤ یہ جو وسترا تمہارے چہروں پہ چلتا ہے، تمہارے چہروں پہ بات میں چلتا ہے، پہلے وہ مصطفیٰ جان رحمت کے دل کو تکلیف پہنچاتا ہے۔ مجھے بتاؤ کون سی عاشق رسول ہو، کس محبت رسول کی بات کرتے ہو؟ آج ایک جوان کہتا ہے مولانا آج میں فلاں کام نہیں چھوڑ سکتا۔ ہم نے پوچھا کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ تو کہا کہ میرے ابا نے مرتے مرتے مجھے وصیت کی تھی کہ بیٹا یہ کام مت کرنا، تو میرے باپ نے مرتے مرتے یعنی دنیا سے جاتے جاتے مجھے وصیت کی تھی نا، اس لیے میں باپ کی وصیت کے خلاف کوئی عمل نہیں کر سکتا، کوئی کام نہیں کر سکتا۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں باپ کی آخری وصیت آپ کو یاد ہے کیا؟ رسول پاک کی بھی آخری وصیت یاد ہے؟ حضور علیہ السلام جب دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے، ظاہری طور پر اللہ کے حبیب جب دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تو حضور کیا کہہ رہے تھے؟ اللہ کے رسول کا فرمان کیا تھا؟ باپ کی آخری وصیت کا خیال، رسول پاک کی آخری وصیت کا کوئی خیال نہیں۔ اللہ اکبر۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے جب اللہ کے رسول دنیا سے جا رہے تھے تو دو چیزیں کہتے ہوئے وہ گئے، ایک تو یہ اپنی بیویوں کے ساتھ اور اپنے غلاموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور فرمایا نماز کی پابندی کرنا، نماز کی پابندی کرنا، اور تیسرا اور آخری جملہ ان کی زبان پر اللہ کا نام تھا، اللہ کے نام کے ساتھ وہ اس دنیا سے ظاہری طور پر دنیا سے تشریف لے گئے۔ اب میں پوچھتا ہوں اللہ کے رسول نے دنیا سے جاتے جاتے دو آخری وصیت کی تھی ظاہری طور پر، نمبر ایک اپنی بیوی اور اپنے غلاموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور نمبر دو نماز کی پابندی۔ بتاؤ حضور کی آخری وصیت کا کتنا خیال ہے؟ کتنی نماز کی ہمارے اندر پابندی ہے؟ بڑی معذرت کے ساتھ 95% لوگ نماز سے کوسوں دور ہیں، مسجدیں ویران ہیں، مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں، جمعہ کی 2 رکعت پڑھ کے بھاگ جاتے ہو۔ کیا یہ خیال نہیں آتا حضور علیہ السلام نے دنیا سے جاتے جاتے ایک فکر کی تھی کہ میری امت نماز کو نہ چھوڑے، میری امت نماز کو نہ چھوڑے؟ بتاؤ کیا نماز پڑھتے ہو؟ اللہ اکبر۔ جب نماز کی بات آتی ہے تو مسلمان کہتا ہے مولانا ٹائم نہیں ملتا نماز پڑھنے کے لیے، وقت نہیں ملتا نماز پڑھنے کے لیے۔ سن لو اور اچھی طرح سن لو اور دھیان سے سن لو، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی وہ میرے ذمے سے خارج ہو گیا، باہر ہو گیا، اس کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے قیامت کے دن۔ اور ایک مقام پر فرمایا جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی اللہ اس کے سر سے اپنا رحمت والا ہاتھ ہٹا لیتا ہے، اس کو اپنی پناہ میں نہیں رکھتا، وہ خدا کی پناہ سے نکل جاتا ہے۔ جو جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے، آپ کو دوستوں کے پاس بیٹھنے کے لیے ٹائم ہے، ہمیں اور آپ کو بیوی بچوں کے پاس وقت گزارنے کے لیے ٹائم ہے، ہمیں اور آپ کو اگر کوئی وزیر بلا لے تو سارے کام چھوڑ کر جانے کے لیے ٹائم ہے۔ تھوڑا ایمان والوں اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کر سوچو، آپ کو دوست تو آپ کو آپ ٹائم دے سکتے ہو، آپ پڑوسیوں کو ٹائم دے سکتے ہو، آپ بیوی بچوں کو ٹائم دے سکتے ہو، آپ سب کو ٹائم دے سکتے، لیکن جس رب نے مجھے اور آپ کو زندگی دی اس خدا کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں، اللہ کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں۔ ذرا سوچو تو کیا ہم تباہ نہیں ہوں گے؟ ہم برباد نہیں ہوں گے؟ ہم رسوا نہیں ہوں گے؟ سوچو تو۔